नाज़रीन, खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम में आप सबको सलाम। मैं आपका खादम, आपका होस्ट रेवरेंड डॉक्टर रॉबिन्सन अस्कर ईमान का सफ़र प्रोग्राम लेके आज फिर हाज़िर हूँ। और मैं खुदावंद अपने खुदा का शुक्रगुज़ार हूँ जो हमारी ज़िंदगी में, आपकी ज़िंदगी में, आपको और मुझे, मेरी ज़िंदगी में, हम सबको वो ऐसे मौके अता कर देता है कि हम कलाम की सच्चाइयों को, कलाम मुक़द्दस की उन गहराइयों को और वो बातें जिनका जानना और समझना हमें बहुत ही ज़रूर है ताकि हम हलाकत में न जाएं बल्कि हमेशा की ज़िंदगी में जाएं, उन सच्चाइयों को हम जानें। ईमान का सफ़र प्रोग्राम जिसको लेके आज मैं फिर आपके सामने हाज़िर हूँ, इस प्रोग्राम में हमारी कोशिश यही है कि हम कलाम की वो बातें जो अक्सर लोग समझ नहीं पाते या समझने से शायद गुरेज़ा हैं या वो किसी भी तौर पे उन तक वो सच्चाइयाँ पहुँची नहीं हैं, वो कलाम की सच्चाइयाँ आप तक हम पहुँचा सकें ताकि आप भी सच्चाई को जानें। और जैसे कलाम मुक़द्दस कहता है कि तुम सच्चाई को जानोगे और सच्चाई तुम्हें आज़ाद करेगी। आप हर तरह के बंधनों से आज़ाद हों और आप हर तरह की ऐसी बात से दूर हो जाएं जो आपको हमेशा की ज़िंदगी से दूर करती है। आज हम ख़ास तौर पे इस बात पे भी गौर करेंगे कि कलाम मुक़द्दस में वो क्या बातें हैं जो जो आपके ज़हन में सवालात उठाती हैं। और हम चाहेंगे कि इस प्रोग्राम में आप ज़रूर कॉल करें। आपकी स्क्रीन पे व्हाट्सएप नंबर भी आएंगे। और आज हमारा प्रोग्राम ही स्पेशली हमने मसीहत और नाज़रीन के सवालात, ये हमारा आज का टॉपिक है ताकि हम आपके सवालों के भी जवाब दें, क्योंकि अक्सर हम टॉपिक लेके आते हैं और फिर सवाल हमें आते हैं स्क्रीन पे भी और हमारे साइट पे भी आते हैं, प्रोग्राम में भी आते हैं और हम फिर उनका जवाब शायद उस वक्त बाज़ दफ़ा पूरे तौर पे नहीं दे पाते, वक्त की किल्लत से या मौज़ू डिफरेंट होने से। लेकिन आज हम ख़ास तौर पे बात उन सवालों पे करेंगे जो आप अक्सर उठाते हैं, जो हमारे मुसलमान भाई भी या कुछ दूसरे भाई भी उठाते हैं। और इससे पहले कि हम उस पे जाएं, मैं ख़ास तौर पे आज वो बहुत ही हमारे खूबसूरत दोस्त साथी पाकिस्तान के एक बहुत ही हर दिल अजीज़ मसीही लीडर जिनकी कल 9वीं उनकी बरसी थी, 9 साल उन्हें हो गए अपनी शहादत दिए हुए। मैं बात कर रहा हूँ शहीद शहबाज भट्टी की, जिन्होंने एक बहुत बड़ी कुर्बानी मसीहों के उन राइट्स के लिए, उनकी लिए वो जो है सारा जो मसीहत के ऊपर जुल्म व सितम हो रहा है, वो जुल्म व सितम जो मसीहत बर्दाश्त करती आ रही है बहुत ही सालों से और कई दिहाइयों से, अब ये सिलसिला जारी और सारी है। और फिर वो जो 295 बी ब्लास्फेमी लॉज हैं, उसकी आड़ में जो खेल खेला जाता है और जिसके पीछे बहुत बड़ा मैं इस बात को जानता हूँ पाकिस्तान में रहते हुए, इसके ख़िलाफ़ फ़ाइट करते हुए, कि बहुत बड़े ऐसे अनासर हैं जो इसकी पनाह लेके बहुत से ज़ाती मफादात जो है उनकी खातिर बहुतों को वो हमेशा की हलाकत तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं, जायदादें उनकी ज़ब्त करने की कोशिश करते हैं, बहुत से और जो हैं उन पे ज़ाती जो उनके पर्सनल स्कोर्स हैं वो सेटल करते हैं। तो मैं आज ख़ास तौर पे खराज अक़ीदत पेश करना चाहता हूँ, खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ 9वीं बरसी पे शहीद शहबाज भट्टी को ख़ास तौर पे, और उनकी सारी खिदमत के लिए हम उन्हें ना सिर्फ सराहते हैं बल्कि हम उनको जो है इसके लिए भी, उनके घराने के लिए भी खुदावंद की तसल्ली और इत्मीनान को मांगते हैं। और हम इंडिया में भी जो ख़ास तौर पे इस वक्त जुल्म हो रहा है, सितम हो रहा है, बहुत सी जुल्म ज़्यादती हो रही है हमारे मुसलमान भाइयों के ऊपर भी, वहाँ पे बहुत सी जगहों पे हम उसकी भी पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं। हम किसी भी तौर पे
किसी भी मज़हब के ऊपर कोई भी बर्बरियत जो मज़हब के नाम पे की जाती है उसको किसी तरह भी हम जो है सपोर्ट नहीं करते, हम कंडेम करते हैं। और इसके साथ साथ हम ये भी दरख्वास्त करते हैं हमारे मुसलमान भाइयों से, पाकिस्तानी बहन भाइयों से जो आजकल बहुत इस चीज़ को महसूस कर रहे हैं, कश्मीरियों के ऊपर जुल्म को महसूस कर रहे हैं, जो और इसी तरह पे इंडिया में जो हो रहा है उसको महसूस कर रहे हैं, तो वो हमारे दर्द को भी महसूस करें जो गुज़श्ता 3 दहाइयों से जारी और सारी है। अभी चंद ही दिन पहले सलीम मसीह के ऊपर ख़ास तौर पे, जिसका जुर्म सिर्फ इतना था कि उसने ट्यूबवेल से बहते हुए पानी में नहाया और उसके मालिकों ने जो मुसलमान भाई थे उन्होंने कहा कि तूने पानी को पलीद कर दिया है, गंदा कर दिया है, और उसको इतना मारा लोहे के सलाखों से और डंडों से और दूसरों से कि उसकी जान चली गई। और इस तरह के जुल्म रोज़, क्योंकि मेरे पास आते हैं, हमारे पास ऐसी साइट्स सब्सक्राइब्ड हैं या हमारे लोग हमें भेजते हैं। आम लोग शायद ये हमारे मुसलमान भाई इस चीज़ को उस तौर पे समझ नहीं पाते और उनको उन तक ये चीज़ें पहुंचती शायद नहीं हैं, लेकिन मैं ये बताता चलूँ कि हर रोज़ एक नया वाक़या हमें मिलता है, बल्कि एक के दफ़ा एक से ज़्यादा वाक़यात हो रहे होते हैं जो मसीहत के ऊपर जो है जुल्म व सितम पाकिस्तान में मसीहों के ऊपर हो रहा है और हिंदुओं के ऊपर हो रहा है। फोर्स कन्वर्शन का बहुत ज़्यादा जुल्म हो रहा है। अभी चंद ही हफ्ते पहले वो 42 जो थे यूहन्नाबाद के लोग जिनको बेगुनाह जो है जेल में भेज दिया गया और बहुत जुल्म किया गया, उन पे 4-5 साल वो रहे, उनको रिहा किया गया है। लेकिन मैं समझता हूँ कि ये जुल्म जो है ये यहाँ भी बंद होना चाहिए। आज हम जो बात करेंगे, हमारे पास सवालात का जो हमारे साथ इस वक्त हैं वो हम आपके साथ बात करेंगे। पहले मैं एक सवाल जो हमारे एक मसीही भाई भी हैं वो ख़ास तौर पे उनका ताल्लुक़ पिंडी से और मेरे बहुत अच्छे वो जानने वाले हैं, निसार दानियाल, उन्होंने पिछली दफ़ा भी उनका सवाल हमने सोचा था कि हम उसका जवाब देंगे लेकिन वक्त की कमी के बायस नहीं दे पाए। और वो ख़ुद एक बड़े अच्छे गायक हैं जो सेकुलर गीत गाते हैं और वो जो हैं वो इन अपनी म्यूज़िक एकेडमी भी है। और उन्होंने कहा कि जी मुझे बताएं आप कि कहाँ पे बाइबल में लिखा है, यीशु ने कहाँ पे कहा है कि ये चर्चेस के अंदर जो है गीत गाए जाएं, चर्चेस के अंदर परस्तिश की जाए, यीशु ने कहाँ की थी, और ये इस तरह की बातें। और मैं हैरान हुआ कि मुझे वो कह रहे थे कि मैं 70-72 साल की मेरी उम्र हो गई है और वो चर्च में जाते भी हैं और वो इस बात को जानने से कासर हैं कि ये ऐसा सिलसिला जो है क्यों अभी तक उनकी समझ में नहीं आ सका। मैं इसके लिए बहुत अफसोस भी करता हूँ कि शायद हमारे ऐसे चर्चेज़ भी हैं जिन पे शायद तालीम नहीं या उनका शायद अपना फोकस ऐसा नहीं। तो मैं उनको चाहूँगा कि वो ये हवाले नोट करें ताकि उनको आइंदा भी किसी भी तरह ऐसी कोई प्रॉब्लम ना आए समझने में। तो मत्ती की अंजील मुक़द्दस का अंजीली बयान 30वीं आयत, 26वां बाब और उसकी 30वीं आयत, नहायत ही ज़रूरी इसको आप नोट करें आयत है, बड़ी मरकज़ी आयत, अपने पास इसको रख लीजिए। और वहाँ पे लिखा है, फिर वो गीत गाकर बाहर ज़ैतून के पहाड़ पर गए। और ये किन के ताल्लुक़ से लिखा है? यस्सु अल मसीह और उनके 12 शागिर्दों के ताल्लुक़ से। वो जो आखिरी फसा खा रहे थे, जब वो आखिरी फसा मसीह ने अपने शागिर्दों के साथ खाई और जब वो रात जिसमें उनको पकड़वाया गया और फिर उन पे जो है वो बहुत बड़ा जुल्म और सितम भी हुआ, बहुत ज़्यादा मारा गया, पीटा गया, उस फसा खाने के बाद लिखा है कि फिर वो यानी यस्सु अल मसीह और उनके शागिर्द बाहर ज़ैतून के पहाड़ पर गए। मरकज़ की अंजील उसका 14वां बाब और उसकी 26वीं आयत बिल्कुल इसी बात को
मरकज़ की इंजील में भी आप देखते हैं, और वहाँ पे लिखा है कि वो गीत गा कर बाहर जैतून के पहाड़ पर गए। अंजील मुक़द्दस में ये यसू अल मसीह के ताल्लुक से और उनके शागिर्दों के ताल्लुक से लिखा है कि वो भी गीत गाते थे, वो ही भी परस्तिश करते थे। और कलाम मुक़द्दस में लिखा हुआ है खुदा ने इंसान को इसलिए बनाया कि वो उसकी परस्तिश करे, वो उसकी हम्द करे, उसकी सिताइश करे। और अगर आगे चले जाएं इब्रानियों 2 बाब और उसकी 15वीं आयत में बड़ी अहम आयत है, फिर इसको मैं कहूँगा लिख लीजिए। वहाँ पे लिखा है, चुनाचे वो फरमाता है कि तेरा नाम मैं अपने भाइयों से बयान करूँगा, कलीसिया में तेरी हम्द के गीत गाऊँगा। कलीसिया में, चर्च में तेरे हम्द के गीत गाऊँगा। मेरे भाई निसार दानियाल, इस आयत को ज़रूर पढ़िएगा, और भी अगर कईयों का सवाल हो तो इस आयत को पढ़िएगा। कलीसिया में तेरी हम्द के गीत जो हैं इनके ताल्लुक से लिखा हुआ है कि मैं गाऊंगा। और यहाँ पे ख़ास तौर पे इस बात को बड़ा ही समझना ज़रूरी है कि हम्द करना, सिताइश करना, तमजीद करना, ये हमारे लिए खुदा के हुजूर में नहायत ही ज़रूरी है। और मैं खुदा का शुक्र करता हूँ इन सारी बातों के लिए। अगर मज़ीद इसको जानना चाहें तो मुकाशवा की किताब, आखिरी किताब जो बाइबल मुक़द्दस में है, उसका 5वां बाब और उसकी 6 आयत से लेके 14 आयत तक आप पढ़ लीजिए। और वो जो ये आयत जो हैं वो भी इसको बड़े वाज़े तौर पे बयान करेगी और आपको ये बताएंगी। और वहाँ पे लिखा है, और वो नया गीत गाने लगे। यस्सु और बर्रा के सामने, ये सारी जो तफसील है वहाँ पे लिखी हुई है, यस्सु और बर्रा के सामने, और लिखा हुआ है यहाँ पे, और फरिश्तों की आवाज़, अगर 11वीं आयत लिखें वहाँ पे उस 5वें बाब की, फरिश्तों की आवाज़ सुनी जिनका शुमार लाखों और करोड़ों था। और 12वीं आयत कहती है, और वो बुलंद आवाज़ से कहते थे कि ज़बा की अवा बर्रा ही कुदरत और दौलत और हिकमत और ताकत और इज़्ज़त और तमजीद और हम्द के लायक है। ज़बा की अवा बर्रा यसू अल मसीह, जिसने कुलालम की खातिर, मेरी खातिर, आपकी खातिर अपना आप कुर्बान कर दिया, वो ही लिखा हुआ है कि कुदरत और दौलत और हिकमत और ताकत और इज़्ज़त और तमजीद के लायक है। यानी कि वही लायक है, वही जो है तमजीद के लायक है। और मैं खुदा का शुक्र करता हूँ कि खुदा का कलाम हमारी रहनुमाई करता है। खुदा का कलाम हमें बारहा ये सारी बातें बताता है, समझाता है। और मज़ीद इसके ऊपर मैं ताकि इसको पूरे तौर पे खोलना चाहता हूँ। यहाँ पे अगर आगे मज़ीद चले जाएं, रोमियो के नाम पालूस रसूल का ख़त, उसका अगर 9वीं आयत और 11वीं आयत आप देखें तो लिखा है, और गैर कौमों में भी रहम के सबब से और गैर कौमें भी खुदा रहम के सबब से खुदा की हम्द करें। गैर कौमों के लिए भी कहा गया है। चुनाचे लिखा है, इस वास्ते मैं गैर कौमों में तेरे नाम का इकरार करूँगा और तेरे नाम के गीत गाऊँगा। यस्सु के नाम के गीत गाएंगे, खुदा के नाम की, खुदा की कुदरत की गीत गाने का यहाँ पे लिखा है। और आगे एक बहुत ही खूबसूरत बात, सफनिया नबी का सहीफ़ा बड़े वाज़े तौर पे बताता है कि खुदा भी गाता है। हमारा खुदा भी गाता है। 3वीं बाब उसकी 7वीं लिखा है, खुदावंद तेरा खुदा जो तुझ में है कादर है, वही बचा लेगा और वो तेरे सबब से शादमान होकर खुशी करेगा और वो अपनी मोहब्बत में मसरूर रहेगा और वो गाते हुए तेरे लिए शादमानी करेगा। वो गाते हुए कौन? यानी कि खुदावंद हमारा खुदा। जब इंसान तौबा करता है, जब इंसान निजात तक पहुंच जाता है, यसु मसीह के अल मसीह के कफ़ारे को कबूल कर लेता है, खुदा के उस फजल के नीचे आ जाता है, तो खुदा भी गाता है, खुदा भी खुश होता है। और इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है? तो मेरे भाई, आप इसको समझें, आप कलाम की स्टडी करें, कलाम को गौर से पढ़ें और कलाम पढ़ने से पहले खुदा से तौफीक मांगें कि वो आपको इसको समझने की तौफीक रखे। वो
वो आप के जो ज़हन को भी खोले, जैसे लिखा है कलाम मुक़द्दस में कि यीशु अल मसीह ने अपने शागिर्दों के ज़हनों को खोला ताकि वो कलाम की बातों को समझ सकें। मेरे अज़ीज़ों, आपका भी अगर कोई सवाल है, मैं शुक्रगुज़ार हूँ जो लोग सवाल करते हैं। मैं शुक्रगुज़ार हूँ अपने भाई निसार तानियाल का भी कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में ही इस सवाल का जवाब पा लिया है आज, और मेरा पूरा ईमान है कि उनके अंदर से भी हम्द और सिताइश जारी होगी। आपका भी अगर कोई सवाल है आप ज़रूर करें, आप हमें भेजें और मैं कोशिश करूंगा कि इसका पूरा जवाब दूं। मैं इधर कुछ मेरे पास मैसेजेस आ रहे हैं, लेकिन अगर आपका कोई सवाल होगा तो मैं ज़रूर आपका जवाब दूंगा। और जितने इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन देख रहे हैं, आपके स्क्रीन पे नंबर भी आ रहे होंगे, व्हाट्सएप नंबर भी है आपके सामने आ रहा होगा। आप ज़रूर हमें कॉल करें, और इस बात के लिए ख़ास तौर पे कलाम मुक़द्दस को जानने के लिए, इसकी सच्चाई को समझने के लिए आप ज़रूर कॉल करें। और मैं ख़ास तौर पे एक सवाल जो बहुत ही अक्सर हमारे एक भाई हैं हमारी वेबसाइट पे, वो अक्सर ही इसको डालते रहते हैं, उन्होंने कॉपी पेस्ट करके तकरीबन हर प्रोग्राम में भी वो गालबन भेजते हैं। लेकिन मेरे भाई, अगर आप वाकया ही सवाल का जवाब चाहते हैं तो फिर आज ज़रूर कोशिश करें कि इसको समझने की कोशिश करें। सवाल अज़राए सवाल ही ना करें, क्रिटिक बन के ना करें, खुदा से कहें कि खुदा मुझे समझा। और ये सवाल हमारे बहुत से मुसलमान भाई भी करते हैं, कुछ और भी करते हैं, और वो साइट पे जो करते हैं वो सवाल उनका ये है कि पालूस ने जो है मसीहत को हाईजैक कर लिया। वो कहते हैं कि जो तालीमात हैं पालूस रसूल की, वो मसीह की तालीम से मुताबिकत नहीं रखती। और ये वो कहते हैं कि दूसरा बात उनकी ये है कि वो तज़ाद रखती हैं, वो मसीह की तालीम से हमें दूर लेके जाती हैं। तो मेरे भाई, आप जो कोई भी हैं, क्योंकि आप अपना नाम नहीं लिखते, एनोनिमस के तौर पे आता है आपका सवाल अक्सर, ये पहली बात तो ये है कि ये बात बिल्कुल भी दुरुस्त नहीं है। पालूस रसूल ने जो कोशिश की है जवाब देने की, वो थियोलॉजिकली की है। उनको जो है उस मज़हबी तालीम को एक्सप्लेन करते हुए उन्होंने की है। मसीह ने वो तालीम दी। मसीह का एक एक लफ्ज़ जो था इस दुनिया में रहते हुए, अनाजील की बात मैं कर रहा हूँ, वो तालीम थी। वो लिखा हुआ है कलाम मुक़द्दस में कि वो हर जगह तालीम देते रहे, मुर्जात करते रहे, बदरूहों को निकालते रहे, बीमारों को अच्छा करते रहे, मुर्दों को ज़िंदा करते रहे। और वो तालीमात को जब उनके जाने के बाद सवाल उठते रहे, जब कलीसियाएँ वजूद में आती गईं, तो थियोलॉजिकली वो उनका फोकस रहा है उनको आगे बताने का। और अगर आप देखें लूका की इंजील में, लूका तबीब की इंजील और रसूलों के अमाल, ये लूका तबीब ने लिखे हैं, तो वहाँ पे आप इसको पढ़िएगा, उमाल की किताब 9वां बाब, के अल मसीह ने खुद जो है वो पालूस रसूल पे ज़ाहिर होके उन्हें चुना, और उन्हें वो जो शख्स मसीहत की मुखालफत करता था, मसीहों को कत्ल करता था, मसीहों को सताता था, उसको चुन के इस बड़ी खिदमत के लिए गैर कौमों में भी और झूठी कौम में भी उन्होंने भेजा, ताकि वो इन कौमों के लिए रसूल हो। तो इतना बड़ा काम अल मसीह ने जब चुना इस शख्स को, तो क्या वो जानते नहीं थे खुदा होते हुए? खुदा जानता है इंसान को, उसकी रविशों को, उसके जहन को, उसके चाल चलन को। तो क्या मसीह को पता नहीं था कि ये क्या करेगा? क्यों मैं इसको इतनी बड़ी अथॉरिटी दे रहा हूँ? इसलिए मैं आगे जाके आपको इसका बताऊंगा। अल मसीह ज़मीन पर बशर के तौर पे थे, और रूहानी एतबार से वो खुदा भी थे, और वो सब जानते थे कि ये चुनाव जो है ये दुरुस्त चुनाव है।
सब बात को वो जानते थे। और फिर उन्होंने जब पौलुस रसूल को चुना, तो यहाँ पे अब मैं आपको चंद मिसालें पेश करूँगा मसीह की ज़िंदगी में उन्होंने क्या कहा और फिर पौलुस का बयान उसके मुताबिक क्या है। और मैं कहूँगा अगर आपका भी कोई सवाल हो आप ज़रूर कॉल कीजिए, आप सवाल कीजिए। और यहाँ पे यूहन्ना की अंजीली बयान है ये, उसका 5वां बाब, यूहन्ना की अंजील उसका 5वां बाब और उसकी 21वीं आयत कहती है, अल मसीह ने फरमाया, क्योंकि जिस तरह बाप मुर्दों को उठाता है और ज़िंदा करता है, उसी तरह बेटा भी जिन्हें चाहता है ज़िंदा करता है। ये यीशु अल मसीह का बयान है कि जिस तरह बाप मुर्दों को उठाता है और ज़िंदा करता है, उसी तरह बेटा जिन्हें चाहता है ज़िंदा करता है। और बेटे में इतनी कुदरत है कि वो जिस्मानी तौर पे भी ज़िंदा कर सके और रूहानी तौर पे भी ज़िंदा कर सके। वो अगर आप रूहानी तौर पे मुर्दा हैं, आप उसके पास आ जाएं, वो आपको भी ज़िंदा कर देगा। वो आपकी रूह को ज़िंदा कर देगा, आपकी अकल को खोल देगा, आपकी समझ आपको आने लगेगी कि ये बात कह क्या रही है, ये लिखी क्या गई है। और लिखा है इस ताल्लुक से, अगर आप पौलुस का बयान देखें, अब मैं चंद बातें करूँगा, मेरे पास से वक्त क्योंकि कमी होगी। पहला करंथियों 15वां बाब और 22वीं आयत में पौलुस रसूल का खत करंथियों के नाम में जब वो लिखता है करंथस की कलीसिया को, तो 15वें बाब की 22वीं आयत में पौलुस रसूल का बयान है, और जिस तरह आदम में सब मरते हैं वैसे ही मसीह में सब जिंदा किए जाएंगे। इसमें आप क्लियर कट देखें कि जो बयान अल मसीह कह रहे हैं कि मैं ज़िंदा कर सकता हूँ, मैं जैसे बाप ज़िंदा कर सकता है, यहाँ पे पौलुस रसूल भी कहते हैं जिस तरह आदम में सब मरते हैं वैसे ही मसीह में सब ज़िंदा किए जाएंगे। यानी कि थियोलॉजिकली आप इसको देखें तो वो वही बात कर रहे हैं कि अल मसीह में वो कुदरत है, अल मसीह में वो कुदरत है। ये मैं मेन पॉइंट्स आप करूँगा, इसके मैं देख रहा था तकरीबन 15-20 पॉइंट बनते हैं, मैं शायद आपके साथ 5 या 6 शेयर कर सकूँ वक्त की कमी की बायस, जो मेन पॉइंट्स हैं। और यहाँ पे कहीं भी कोई तादाद नहीं है, कहीं हाईजैकिंग नहीं है मसीहत की, वो तो वही बात कर रहे हैं। अगर आप इससे आगे चले जाएं दूसरे पॉइंट पर, वहाँ पे फ़िक्र की बात, एंग्जाइटी की, परेशानी के ताल्लुक से, क्योंकि बार बार मसीह ने खुद कहा कि किसी बात की फ़िक्र ना करो, किसी चीज़ की फ़िक्र ना करो। और मत्ती की अंजील उसका 6वां बाब और 25वीं आयत जो अंजीली बयान है वो कहता है, यहाँ पे क्लियर कट कहता है, इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ, ये अल मसीह के अल्फाज हैं कि अपनी जान की फ़िक्र ना करना कि हम क्या खाएंगे क्या पिएंगे, और अपने बदन की कि क्या पहनेंगे। क्या जान खुराक से और बदन पोशाक से बढ़कर नहीं है। अब इस बात को आप समझें कि अल मसीह कह रहे हैं कि हम किसी भी तौर पे किसी भी चीज़ की फिक्र ना करना, किसी भी तौर पे फिक्र ना करना। और हम क्या खाएंगे, क्योंकि देने वाला, प्रोवाइड करने वाला, प्रोवाइडर, मुहैया करने वाला हमारा खुदावंद, हमारा खुदा है, और वही मुहैया करता है और वही मुहैया करता रहेगा। और वो कहता है कि किसी बात की फ़िक्र ना करना, क्या खाएंगे क्या पिएंगे, ना अपने बदन की कि क्या पहनेंगे, क्या जान खुराक से और बदन पोशाक से बढ़ के है। अब पौलुस रसूल को देखिए, पौलुस रसूल का बयान इस ताल्लुक से क्या है, हम उसको देखेंगे। और यहाँ पे फिलिपियों 6 बाब और उसकी 4 बाब और उसकी 6ठी आयत कहती है, किसी बात की फ़िक्र ना करो, ये पौलुस का बयान है, बल्कि हर एक बात में तुम्हारी दरख्वास्तें, दुआ और मिन्नत के वसीला से शुक्रगुजारी के साथ खुदा के सामने पेश की जाएं। अब मुझे बताएं कि इसमें कहाँ पे तजाद है, कहाँ पे इसमें फ़र्क है। एक ही बात अल मसीह कह रहे हैं, एक ही बात पौलुस कह रहा है। सो ये सवाल जो है ये बिल्कुल गलत है कि पौलुस ने हाईजैक किया मसीहत को
اور پالوس کی تعلیم فرق ہے اور یسوع کی فرق ہے. میں نے مسیح کی زندگی سے آپ کو بتایا کہ مسیح نے کیا فرمایا کہ میں زندہ، جیسے باپ زندہ کرنے کی قدرت رکھتا ہے میں بھی زندہ کرنے کی قدرت رکھتا ہوں. پالوس رسول نے خود اس بات کو کہا کہ وہ بھی، اور کہا کہ جیسے آدم میں سب مرتے ہیں ویسے ہی مسیح میں سب زندہ کیے جائیں گے. تیسری بات بہت اہم اس میں جو ہے، میں اس کے بعد ہمارے ساتھ آج ہمارے مہمان ہیں پاسٹر نعیم شہباز، آپ کو ہم ویلکم کرتے ہیں. پھر میں آپ کے طرف بھی آؤں گا. یہی بات اٹونمنٹ کے تعلق سے ہے. مسیح کا فرمان ہے یوحنا 10واں باب اور اس کی 11ویں آیت میں، اچھا چرواہا میں ہوں. اچھا چرواہا بھیڑوں کو اپنی جان دیتا ہے، بھیڑوں کے لیے اپنی جان دیتا ہے. اور پالوس رسول افسیوں 5 باب اس کی دوسری آیت کہتے ہیں، اور محبت سے چلو، اور جیسے مسیح تم سے محبت کی اور ہمارے واسطے اپنے آپ کو خوشبو کی مانند خدا کی نظر کر کے قربان کیا. تو وہی بات یہ پالوس رسول یہاں پہ کہہ رہے ہیں. اور چوتھی بات اس میں میں کر کے میں آپ کو پھر دیتا ہوں سوال، یہ آپ اس کا بتائیے گا. مسیح کی الوہیت کے تعلق سے خاص یہ بہت ضروری ہے. مسیح کی الوہیت کے تعلق سے المسیح کا بیان یوحنا کی انجیل اس کا 8واں باب اور اس کی 58 آیت میں لکھا ہوا ہے. یسوع نے ان سے کہا کہ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ پیشتر اس سے کہ ابراہیم پیدا ہوا میں ہوں. اور خروج میں اس بات کو اگر ہم دیکھیں، خروج کی کتاب توریت کے حصے میں سے 3واں باب اس کی 14ویں آیت میں خدا نے کیا کہا تھا؟ خدا نے موسیٰ سے کہا، میں جو ہوں سو تو بنی اسرائیل سے یوں کہنا کہ میں جو ہوں نے مجھے تمہارے پاس بھیجا ہے. سو المسیح یہاں پہ کیا کہہ رہے ہیں کہ اس سے پیشتر کے ابراہیم پیدا ہوا میں ہوں. خدا کہہ رہا ہے میں جو ہوں سو ہوں. المسیح کہہ رہے ہیں میں ہوں، پیشتر سے ہوں. اور پھر پالوس کا بیان کلسیوں 2 باب اور اس کی 9ویں آیت میں لکھا ہے، کیونکہ الوہیت کی ساری معموری اسی میں مجسم ہو کر سکونت کرتی ہے. وہ المسیح کے تعلق سے کہتے ہیں. تو کہاں پہ تضاد ہے، کہاں پہ فرق ہے؟ کیا ایک علیحدہ راستہ ہے جو پالوس کہتے ہیں؟ وہ تو تھیولوجیکلی کچھ چیزوں کو مسیح کے جانے کے بعد جب کلیسیائیں وجود میں آ رہی تھیں تو وہ ان کو ایکسپلین کرتا ہے. اور پھر ہر جگہ پہ مختلف طریقوں سے لوگ رہتے ہیں، رہن سہن ہر علاقے کا فرق ہوتا ہے، تہذیب فرق ہوتی ہے. تو وہ کیونکہ غیر قوموں میں دور دور تک گیا تو بعض دفعہ کچھ سچویشنل چیزیں ہوتی ہیں، ان کو وہ ڈفرینٹ طریقے سے بیان کرتا ہے. پاسٹر نعیم شہباز، یہ سوال جو میں نے بھی لیا اس کو آپ بھی بیان کیجیے. آپ اس کو کیسے بیان کریں گے؟ ہمارے ایک صاحب ہیں وہ اکثر ہمیں پوچھتے ہیں ہمارے اس سائٹ پہ کہ جو ہے یہ مسیح کی تعلیم جو تھی وہ تو ہائی جیک کر لی پالوس نے. وہ دراصل پرابلم ان کے ساتھ یہ ہے کہ جو لوگ شریعت، ان کا خیال یہ تھا کہ جو موسوی شریعت تھی، خدا یسوع مسیح نے کیونکہ کہا کہ میں یہ نہ سمجھو کہ شریعت کو رد کرنے کے لیے آیا ہوں. متی کی انجیل 5 باب اور اس کی 17 آیت. رد کرنے نہیں بلکہ اس کو پورا کرنے آیا ہوں، جس کا مطلب دراصل یہ ہے کہ جو کچھ شریعت میں میرے بارے میں لکھا ہے میں اس شریعت کو پورا کروں گا. اور بائبل میں جیسا غلطیوں کے خاتمے ہم پڑھتے ہیں 3 باب اور اس کی 24 اور 25 آیت میں، وہاں پر لکھا ہوا ہے کہ شریعت مسیح تک لانے میں ہمارا استاد بنی. تو جن لوگوں کو دراصل یہ پرابلم ہوتی ہے نا، وہ یہ سوچتے ہیں کہ جو شریعت تھی موسیٰ کی، مسیح اسی شریعت کی منادی کرتا تھا، اور مسیح یسوع اسی شریعت کی منادی کیونکہ کرتے تھے تو پولس رسول کو دراصل فضل کی جو تعلیم تھی وہ نہیں دینی چاہیے تھی. مثال کے طور پر جو ایک سب سے بڑا کنٹراڈکشن میرا خیال ہے لوگوں کے مائنڈ میں ہے، اور یہ ارلی چرچ میں بھی تھا، وہ ختنے کی تعلیم. جیسا کہ بالکل خدا نے ابراہم کے ساتھ یہ کووننٹ باندھا تھا، یہ عہد باندھا تھا، پیدائش کی کتاب اور اس کا 17 باب.
اور اس کی 4 5 6 7 8 9 10 11 آیت میں خدا نے ابراہیم کو کہا کہ تمہارے ہر فرزند نرینہ کا ختنہ کیا جائے، تو وہ ختنے کی تعلیم جو ہے وہ مقدس پولس رسول نے آ کر اس کو دراصل بتا دیا، جیسے فلپیوں کا خط اس کا 3 باب اور اس کی 3 4 5 آیت میں وہاں پر لکھا ہے کہ دراصل ختنہ جو ہے اصل مختون تو ہم ہیں جن کے دل کا ختنہ کیا گیا ہے جی؟ تو جسم کا اتارا جانا جو ہے وہ پاکیزگی نہیں بخشتا، بلکہ جو خداوند یسوع مسیح نے اصل میں تعلیم دی ہے، جیسا کہ خداوند یسوع مسیح نے خود فرمایا، جو بائبل کی سب سے مشہور آیت ہے، یوحنا کی انجیل 3 باب اور اس کی 16 آیت، خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے وہ ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ تو خداوند یسوع مسیح نے بھی یہی تعلیم دی ہے دراصل کہ جو نجات ہے وہ ایمان کے وسیلے سے ہے۔ تو پولس رسول یہی بات کہتے ہیں کہ شریعت کے اعمال سے کوئی شخص خدا کے سامنے راست باز نہیں ٹھہر سکتا، جیسا کہ غلطیوں کا خط اس کا 2 باب اور اس کی 16 17 ان دونوں آیات کو جب ہم پڑھتے ہیں تو وہاں پہ لکھا ہے شریعت کے اعمال سے کوئی شخص خدا کے سامنے راست باز نہیں ٹھہرتا بلکہ صرف خداوند یسوع مسیح پر ایمان لانے سے راست باز ٹھہرتا ہے۔ تو اس میں کنٹراڈکشن کیا ہے؟ خداوند یسوع مسیح نے وہی تعلیم دی۔ اب بات میں تھوڑا سا آپ کو محبت کی روح سے بتانا چاہتا ہوں، پلیز غور سے سنیے گا۔ خدا کا جو نظام تھا انسان کو نجات دینے کا، اگر ہم اپنے طور سے خود نجات پانا چاہتے ہیں، کوئی بھی انسان ہو، کسی دھرم، کسی مذہب، کسی طریقے سے ہو، تو دراصل وہ ممکن نہیں ہے انسان سے۔ اس لیے خدا نے خود ہی اس انتظام کو شروع میں بتا دیا تھا جب ہم سب کا باپ اور ماں آدم اور حوا جو تھے جب وہ گناہ میں گرے تھے، تو خدا نے اسی وقت فرما دیا تھا کہ شیطان کے سر کو کچلنے والا، پیدائش کی کتاب اور اس کا 3 باب اور اس کی 12 سے 18 آیت تک جب ہم پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے کہ شیطان کے سر کو کچلنے والا عورت کی نسل سے آئے گا۔ 15ویں آیت میں جیسے یہ لکھا ہوا ہے، تو اس کا مطلب سر کچلنے کا کیا مطلب تھا؟ کیونکہ ایک تو شیطان نے سر خدا کے خلاف اپنا سر اٹھایا تھا، نمبر فرسٹ۔ اب سر کا مطلب کیا ہے؟ کیونکہ سر میں یعنی اپنے ہیڈ کے اندر جو اس نے پلاننگ کی تھی انسان کو ڈسٹروائے کرنے کے لیے، تو اس ڈسٹرکشن سے بچانے کے لیے خدا نے کہا تھا کہ میں عورت سے جو خالص پیدا ہوگا، جو پیور پیدا ہوگا، جو پاک بیٹا پیدا ہوگا، اور یہ بات جو ہے اس کی گواہی بائبل بھی دیتی ہے کہ جو مولود مقدس ہوگا وہ پاک ہوگا، مولود مقدس جو پیدا ہوگا وہ پاک ہوگا۔ لوکا کی انجیل 1 باب اور اس کی 28 سے 34 آیت تک۔ اور پھر جیسا کہ ہمارے جو مسلم دوست ہیں ان کی جو ہولی بک ہے قرآن شریف میں بھی لکھا ہوا ہے کہ مسیح جو ہے ہم نے اے مریم تجھے پاک بیٹا دیا، یا مسیح جو ہے وہ پاک روح ہے خدا کا، ٹھیک ہے۔ تو مسیح جو ہے اس میں کیونکہ آدم کی فطرت، آدم کی سنفل نیچر جو تھی، فطرت سے مراد ہے جو سنفل نیچر تھی، مسیح میں وہ موجود نہیں تھی، جو آدم سے ہر انسان کو ٹرانسفر ہوئی تھی۔ تو جس کی جو بالکل پیور ہوگا وہ شیطان کے سر کو، شیطان کے منصوبے کو صرف وہی کچل سکتا ہے، وہی فتح حاصل کر سکتا ہے۔ بلکہ جیسا کہ اسلامی اسکالر کو میں سن رہا تھا، غامزی صاحب جو ہیں وہ کہہ رہے تھے کہ جو حضرت مسیح ہیں ان کو شیطان نے نہیں چھوا، نہ ان کو نہ ان کی ماں کو، باقی ہر بشر کو جو بچہ پیدا ہوتا ہے شیطان فٹافٹ چھو دیتا ہے۔ اس کا سبب یہ ہے کیونکہ وہ سب کے سب تو شیطان کے قبضے میں ہیں، جیسا کہ یوحنا کا پہلا خط، اپنی طرف سے ہم نہیں کہتے، بائبل میں ایسا لکھا، یوحنا کا پہلا خط، صرف ہم یہ نہیں آپ کہہ سکتے پولس رسول پر آپ الزام لگائیں۔ یوحنا کا پہلا خط اس کا 5واں باب اور اس کی 19ویں آیت میں لکھا ہے، ہم جانتے ہیں، ہم شکر کرتے ہیں کہ ہم خدا سے ہیں، وہاں پر یہ لکھا ہے مگر ساری دنیا اس شریر کے شیطان کے قبضے میں ہے۔ اس لیے انسان مختلف دھرم، مختلف مذاہب بناتا گیا کسی طرح سے خدا تک پہنچے۔ تو اصل میں کنکلوڈ کرتا ہوں یہ بات کہتے ہوئے
पलूस रसूल को ज़्यादा किताबें लिखने के लिए, अपना जो मुकाशफा था वो देने के लिए खुदावंद यीशु मसीह उसको आसमान का विजिट करवा दिया था उन्होंने। ठीक है जी, बिल्कुल। उसका एक सबब ये भी था डॉक्टर साहब, क्योंकि पलूस जो थे इन्होंने शरीयत की बाकायदा तालीम इन्होंने हासिल की थी, जैसा कि रसूलों के अमाल 22 बाब और उसकी 3री आयत में वो कहते हैं कि माफ़ कीजिए, पहली, दूसरी और तीसरी ये तीनों आयत पढ़ें, द बुक ऑफ एक्ट्स चैप्टर 22 वर्सेस 1 to 3। वो कहते हैं कि मैं इस शहर के मशहूर वेरी फेमस जो बाइबल टीचर थे, शरीयत के टीचर थे, गमलीएल, उनके कदमों में बैठकर मैंने शरीयत की तालीम हासिल की है। फिर जब वो अपना तारुफ करवाते हैं फिलिपियों 3 बाब में उसकी 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 आयत में, वो कहते हैं मैं फरीसियों का फरीसी हूँ, मैं शरीयत का जानने वाला हूँ। खुदा को पता था ये शरीयत में एक्सपर्ट है, इसलिए खुदा यीशु मसीह ने स्पेशली उसको मिलकर कहा था कि तू जा और तू जाके इंटरप्रेट कर व्हाट आई हैव डन फॉर ह्यूमैनिटी। और ये बात जो अभी हम वो कर रहे थे और आपके बात करने से पहले भी मैंने ये बड़े अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया कि मसीह की ज़िंदगी जो जैसे मसीह ने बयान की, हाँ जी, और जैसे पौलुस ने की, कोई तजाद नहीं है। हाँ जी। अच्छा, इसी तरह जो फ़िक्र के ताल्लुक से मसीह की तालीम है, परेशानियों के ताल्लुक से है, उसमें कोई तजाद नहीं है। जो मसीह का अच्छा चरवाहा होने का, एक लीडर होके आने का, अटोनमेंट का जो उनका है, उसमें कोई भी अलूहियत के ताल्लुक से कोई भी उनका जो है तजाद नहीं है। और माफ़ कीजिए, फॉरगिवनेस की तालीम जो है डॉक्टर साहब, जो शरीयत का ना, मुझे माफ़ कीजिए, मैं शरीयत की एक बात कहता चलूँ बीच में। जो मसीह की शरीयत है, मसीह की भी एक शरीयत है जिसका जिक्र हम गलतियों का खत उसका 6 बाब और उसकी 2री आयत में पढ़ते हैं कि तुम एक दूसरे का बार यानी बोझ उठाओ और इस तरह मसीह की शरीयत को पूरा करो। तो मसीह की शरीयत है क्या? मसीह की शरीयत अगर हम जानना चाहते हैं तो डॉक्टर साहब, जैसा कि कलाम मुकद्दस में हम पढ़ते हैं मत्ती की इंजील और उसका 22 बाब और उसकी 37, 38 और 39 आयत, वहां पर लिखा है कि तू खुदावंद अपने खुदा को अपने पूरे दिल, अपने पूरी जान, अपनी पूरी अक्ल से प्यार कर, और इसकी मानत, दूसरा हुक्म यह है कि अपने पड़ोसी से अपनी मानत प्यार कर। इन्हीं 2 बातों में सारी शरीयत पूरी हो जाती है। वह बात खत्म हो गई जी, माफ करना, आगे भी इसी में सारी शरीयत पूरी हो जाती है। तो फिर व्हाट यू आर एक्सपेक्टिंग अदर लॉ? नहीं, मेरे पास 2-3 और सवाल हैं, हमने क्योंकि वक्त थोड़ा है, लेकिन एक सवाल अभी यहाँ पे एक शख्स हैं, मैं चाह रहा हूँ कि हम उनको अभी बताएं। कोई तनवीर अहमद यूसुफ ज़ई साहब हैं और वो यहाँ पे लिख रहे हैं कि खुदा का खौफ खाओ और झूठ बोल रहे हो। मुझे लिखा कि क्यों झूठ बोल रहे हो, लोगों को गुमराह कर रहे हो। मेरे भाई तनवीर यूसुफ ज़ई, अगर आप वाकया ही, अब मैं जो आपके नाम से देख रहा हूँ, आप मुसलमान हैं, मैं इज़्ज़त करता हूँ, मेरे तकरीबन ज़्यादा दोस्त मेरे मुस्लिम भाई हैं, तो आपके कलाम को मैं भी समझता हूँ और आपके कलाम के मुताबिक आपको इल्हामी किताबों पे ईमान लाना, तौरेत पे, ज़बूरों पे, सहाफ़ाए अंबिया पे, अनाजील पे निहायत ही ज़रूरी है। और जब तक आप ईमान नहीं लाते, आपका कलाम, आपका कुरान शरीफ ये कहता है कि आप पूरे मुसलमान नहीं हैं। अब अगर मैंने अंजील मुक़द्दस में से ही आपको पढ़ के बताया है, तो मुझे आप बताएं कि मैंने कौन सा झूठ बोला और मैंने कौन सी गुमराही की बात की है। अगर मैंने अंजीली बयान आप तक पहुंचाया है तो इसमें क्या झूठ है? आपको कलाम की सच्चाइयों को समझने के लिए अपने जहन को खोलना होगा, कलाम को पढ़ना होगा। ये नहीं कि आप कह दें कि हाँ जी हम इस पे, ये बाइबल मुकद्दस पे ईमान रखते हैं, और फिर इसकी एक बात को भी ना माने। ये कैसा ईमान हुआ? कहाँ का ईमान हुआ? और अगर आप, कुछ लोग आपके सिर्फ राय फरार इख्तियार करने के लिए कहते हैं कि ये बदल गई, तो 1500 सालों में हमें क्यों कोई असली बाइबल आज तक नहीं दी जा सकी? हमें असल दिखाओगे तो नकल का पता लगेगा।
असल यही है, क्योंकि खुदा का कलाम कहता है कि खुदा के कलाम को कोई बदल नहीं सकता, और ये बात आपके कुरान शरीफ में भी लिखी हुई है कि खुदा के कलाम को कोई बदल नहीं सकता। और अगर खुदा के कलाम को कोई बदल नहीं सकता तो खुदा का कलाम ही ये है जिसके लिए आपको कहा गया कि इसको मानो, इस पे ईमान लाओ। पास्टर नईम, हम आगे बढ़ेंगे। हमारे पास एक दूसरा सवाल है इस ताल्लुक से। जो पहला सवाल था, मेरे पास और भी बहुत से पॉइंट हैं, फॉरगिवनेस के ऊपर, माफ़ी के ऊपर, रास्ता सिर्फ यीशु है, उसके ऊपर फेथ के ऊपर, ईमान के ऊपर, निजात के ऊपर भी कोई तजाद नहीं है पालूस का, और मसीहत का शरीयत के ऊपर जो आपने बयान कर दिया वो मेरे यहाँ लिखा हुआ था, मैंने कोई तजाद नहीं है। जो उसके लिए मुर्दों का जी उठने के ताल्लुक से और क़यामत के ताल्लुक से कोई तजाद नहीं है, फिर सज़ा और जज़ा के ताल्लुक से कोई तजाद नहीं है, तो फिर तजाद क्या है? कोई नहीं है। हम दूसरा सवाल क्या खुदा ने कहा, ये भी हमारे मुसलमान भाई कहते हैं कि नहीं, वक्त के साथ साथ एक किताब आई, एक मज़हब आया, यहूदिज़म आया, फिर मसीहत आई, और फिर अब बाद में जो है ये आया इस्लाम अब आया है। तो क्या खुदा ने ये मुकर्रर किया कि एक मज़हब के बाद दूसरा आए? फिर क्या खुदा कंसिस्टेंट नहीं है या मुस्तकिल मजाज नहीं है कि पहले वो एक बात कहता है, फिर वो दूसरी बात कहेगा, फिर वो तीसरी बात कहेगा? आप इसे बयान कीजिए। अच्छा, बात ये है, सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि हम जो मज़हब इस्लाम है, हम रिस्पेक्ट करते हैं उनके हमारे जो मुसलमान बहन भाई हैं, हम उनके ईमान की भी इज़्ज़त करते हैं, वो एक खुदा को मानते हैं। और हमारी ही तरह अगर आप किसी चर्च में जाएं तो हम लोग आपके लिए दुआ ये कह कर करते हैं कि खुदा उन पर रहम कर, क्योंकि वो भी तुझ एक खुदा को मानते हैं। ठीक है, तो हम आपके जो बिलीफ्स हैं, हमें सच्चाई तो ये है कि मसीह यीशु की सिर्फ वो बात मान लें कि अपने पूरे दिल से अपने खालिक को प्यार कर, अपने पड़ोसी को प्यार कर, तो फिर झगड़ा कोई नहीं रह जाता। अब बात यह है कि खुदा के कलाम के मुताबिक क्या खुदा मज़ाहिब का बानी है? अगर खुदा मज़ाहिब का बानी है तो फिर पूरी दुनिया में जितने मज़ाहिब हैं फिर वो सभी एक ही हैं। फिर खुदा ही अगर मज़ाहिब का बानी है तो फिर, क्योंकि बाइबल को जब हम पढ़ते हैं इसके मुताबिक मज़हब की ज़रूरत सिर्फ दो बातों पर थी। एक तो इंसान जो अपने खालिक को याद करे, उसकी इबादत करे। दूसरे नंबर पर गिरा हुआ इंसान जो है, गुनाह में गिरा हुआ इंसान जो है, वो खुद से निजात हासिल नहीं कर सकता, और खुदा ने निजात देने वाला भेजा, और उसकी अनाउंसमेंट खुदा ने सबसे पहले बाग़ अदन में खुद की, उसके बाद फरिश्तों से करवाई, उसके बाद मुख्तलिफ वक्तों में खुदा मुख्तलिफ अंबिया कराम भेजता रहा, उनके जरिए मसीह के बारे में बताता रहा कि बचाने वाला, छुड़ाने वाला, निजात दहिंदा। मैं इस ताल्लुक से ज़रूर थोड़ा सा बयान करूँगा। देखिए, ये कहते हैं कि मज़ाहिब, आपने बड़ी अच्छी बात की कि खुदा मज़ाहिब नहीं मानी नहीं है मज़ाहिब का। ये शुरू से खुदा एक रिश्ते को चाहता है। हाँ जी, बाग़ अदन में उसने आदम और हवा के साथ एक रिश्ता कायम किया, जी, पर्सनल रिलेशनशिप खुदा चाहता है। और फिर वो रिश्ता जो है गुनाह के वसीला से आदम और हवा ने जो किया टूट गया। फिर इब्राहिम के साथ जब खुदा ने किया तो फिर एक ज़ाती उसके साथ एक रिश्ता उसने कायम किया। फिर वो जब लोगों ने उस तरह उसको फॉलो नहीं किया, फिर मूसा के साथ खुदा ने रिश्ता एक कायम किया। ये सारे मसीह की तरफ गाइड कर रहे थे। हाँ जी, तो ये मज़ाहिब के बानी नहीं थे, ये एक खुदा के साथ रिलेशनशिप को लेके आगे बढ़ रहे थे। और जब मूसा के साथ खुदा ने ज़ाती रिश्ता रखा और खुदा को मिलने जाता था और फिर वो खुदा की बातें ला के बचाता था, तो लोगों ने उस वक्त उसको कहा कि हमें डर लगता है, जब क्योंकि बिजली और कड़कें और बहुत वो जो पहाड़ पे जब जाता था तो एक ऐसा मंजर खुदा के उतरने का होता था, तो वो डर के उन्होंने कहा कि तू ही जाया कर, हमें तो शरीयत दे दे। तो वहाँ पे उन्होंने शरीयत मांगी, लेकिन ये शरीयत जो थी, ये आपने जो बात की, मसीह तक पहुँचाने के लिए थी।
اور پھر مسیح نے جو تھا اس ذاتی ایک رشتے کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے، مسیحیت جو ہے یہ مذہب نہیں، یہ ایک ریلیشن شپ ہے جو ریسٹور ہوا، ریسٹور ہوا۔ اس کو میں ریسٹور، ڈاکٹر صاحب معاف کیجئے، ریسٹور کرنے والا اس کو خدا خود ہے جس نے یسوع مسیح کو بھیجا، یسوع مسیح کو بھیجا تاکہ وہ بیٹے کا مطلب ہے نکلا ہوا۔ میں اپنے باپ کا بیٹا اس لیے کیونکہ میں اپنے باپ سے نکلا ہوں۔ خدا کا بیٹے سے مراد یہ نہیں کہ خدا نے مریم کے ساتھ کوئی ایسا رشتہ بنایا جس کی وجہ سے حضرت مسیح پیدا ہوئے۔ یہ اسپرچل ہے۔ میں ایک کال لے لوں پھر ہم آگے کرتے ہیں، ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں، پھر ہم اسی پہ بات کریں گے۔ جی کون اور کہاں سے کال کر رہے ہیں آپ؟ جی ڈاکٹر صاحب، میرا نام حافظ غازی ہے اور بڑا اچھا لگا آپ سے بات کر کے، اور میں پروگرام اکثر آپ کا دیکھتا رہتا ہوں، اور آج مسیحی ایمان کے حوالے سے میں سن رہا ہوں، اور میں ضرور ہے کہ میں اصل میں تمام الہامی مذاہب کا ادیان کا اسٹوڈنٹ ہوں، اور میں نے ہمیشہ اس بات کو مد نظر رکھا ہے کہ قرآن پاک میں لکھا ہو جاء الحق وزاحق الباطل، حق آ گیا اور جھوٹ بھاگ گیا، اور اسی طرح میں نے انجیل مقدس میں سے پڑھا ہے، پر سچائی سے واقف ہوگے سچائی تم کو آزاد کرے گی۔ جی ایک منٹ کے لیے میں آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں، مجھے تو آپ کی آواز آ رہی ہے لیکن شاید میرے اس پہ اسپیکر میں آواز نہیں آ رہی، مجھے نہیں پتا کہ یہ لوگوں تک بھی جا رہی ہے کہ نہیں جا رہی آواز لوگوں تک، تو آپ بہرحال آپ بیان کیجئے، جی تو میں یہ بتانا چاہوں گا، جیسا کہ آپ ابھی بات کر رہے تھے کہ قرآن پاک میں بھی لکھا ہوا ہے کہ خدا کے کلام کو کوئی بھی بدل نہیں سکتا۔ یقیناً یہ سورۃ الانعام اور اسی 115 آیت میں لکھا ہوا ہے، مبدل لکلماتہ والسمیع العلیم، اور اللہ کی باتوں کو کوئی بھی بدلنے والا نہیں، کیونکہ وہی بڑا سننے والا واقف کار ہے۔ اور اسی طرح میں اس بات کو دیکھتا ہوں، جب ہم ایمان مفصل کے بارے میں پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہوا ہے آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ والیوم الآخر، کہ میں ایمان رکھتا ہوں سابقہ نبیوں پر، سابقہ کتابوں پر، سابقہ انبیاء پر اور روز قیامت پر۔ جب ہم دیکھتے ہیں کہ روز قیامت پہ یہ تمام مفصل ایمان کی بابت دیکھتے ہیں تو مسیحیت میں بھی وہی باتیں پائی جاتی ہیں، بالکل، کہ سابقہ کتابوں پر ایمان رکھنا، سابقہ انبیاء پر ایمان رکھنا، اور روز قیامت پر ایمان رکھنا، اور جی اٹھنے پر ایمان رکھنا۔ بالکل۔ تو پھر میں یہ بات کہتا ہوں ایک طالب علم ہونے کی حیثیت سے کہ وہ خدا نہیں ہو سکتا کہ جس کا کلام کوئی بدل سکتے۔ بالکل یہ تو بات تو بدل سکتی ہے، لیکن خدا کی کوئی بھی باتوں کو کوئی بدل نہیں سکتا ہے، اور اس لیے میں یہ طالب علم ہونے کی حیثیت سے، آپ محترم ہیں، آپ ہمارے لیے عزت کے جگہ پہ ہیں، استاد ہیں، اور میں آپ کی بات کو بڑھانا تھوڑا سا چاہ رہا تھا، اس لیے تھینک یو ویری مچ۔ آپ نے نام بتایا تھا، حافظ ہوں، لیکن پھر بھی میں یہ بات کہوں گا کہ خدا کی باتوں کو کوئی بدل نہیں سکتا، اور مسیحی ایمان کے مطابق بھی اور اسلامی ایمان کے مطابق بھی۔ بالکل، تھینک یو ویری مچ۔ آپ نے بہت وہ شخصیت جس کو کوئی شیطان بھی ٹچ نہ کر سکے، تو اس کی باتوں کو کون بدل سکتا ہے پھر؟ بالکل آپ نے بڑا درست فرمایا کہ خدا کے کلام کی باتوں کو کوئی بدل ہی نہیں سکتا، اور یہ جو ہے خدا کے کلام کے مطابق بالکل ہے، اور یہ سمجھنا چاہیے۔ ہمارے ایک اور ویور ہیں، وہ بھی اس بات کو جو میرے بھائی تنویر یوسف سی نے کہی، اسی کی بات کو وہ شاید پھر سے وہ بھی کہنا چاہ رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ قرآن کی آپ سٹڈی کریں۔ تو میں آپ کو بھائی ایک آپ کے قرآن شریف سے ہی ایک سورہ نساء ہے 4 اور اس کی 126 آیت پڑھ کے سناتا ہوں۔ وہاں پہ لکھا ہے، تم ان کتابوں پر ایمان لاؤ ورنہ تم پرلے درجے کی گمراہی میں ہوگے۔ تم ان کتابوں پہ ایمان لاؤ، یہ کتابیں توریت، زبور، صحائف انبیاء، اناجیل، تم ان پر ایمان لاؤ،
اب ایمان کیسے لاؤ گے میرے بھائی جب آپ پڑھو گے ہی نہیں اسے، جب آپ اس کو سمجھو گے نہیں؟ اگر آپ کی کتاب قرآن شریف ہے تو جو قرآن شریف آپ کے پاس ہے وہی مستند گنا جاتا ہے۔ جو کتاب یہودیوں کے پاس ہے، توریت، زبور، صحائف انبیاء، یہودیوں کی کتابیں ہیں، یہ جو ان کے پاس ہیں وہی اس بائبل مقدس میں ہیں، یہی مستند ہیں۔ اور جو اناجیل اس کلام مقدس میں مسیحت کی ہیں، جو ہمارے پاس ہیں، وہی مستند ہیں۔ آپ ان کو پڑھیں کیونکہ آپ کے کلام میں یہ لکھا ہے۔ سورہ نساء کو آپ پڑھ لیجئے 4:126 اور پھر آپ اس کو پڑھیں اور اگلے پروگرام میں ضرور پھر ہم سے سوال کریں۔ جی پاسٹر نعیم، آپ کی گفتگو کو ہم جاری رکھیں گے، سوری لیکن یہ کالرز کے ساتھ بھی بڑا انٹریکشن ضروری ہے۔ آج جو ریلیشن تھا خدا کا وہ بہت خوبصورت تھا، جیسا بائبل میں بیان کرتی ہے، بتاتی ہے۔ پیدائش کی کتاب 3 باب 8، 9، 10 آیت، تو وہاں پر لکھا ہوا ہے کہ خدا ٹھنڈے وقتوں میں آدم کے ساتھ باتیں کیا کرتا تھا، ٹھیک ہے جی؟ تو وہ ایک ریلیشن تھا جو ٹوٹ گیا تھا، تو اس کو بحال خدا نے خود کیا، خدم یسوع مسیح کو اپنے بیٹے کو بھیج کر۔ بیٹے سے مراد یہ ہے کہ کیونکہ خدا روح ہے، بائبل میں بتاتی ہے یوحنا کی انجیل 4 باب 24 آیت کہ خدا روح ہے، اور جیسا کہ قرآن شریف میں بیان کیا گیا ہے کہ عیسیٰ پاک روح خدا یا روح اللہ، جو لفظ وہاں پر لکھے ہوئے ہیں۔ تو خداوند یسوع مسیح جو ہیں یہ خدا کا روح ہیں جنہوں نے جسم لیا ہے، بلکہ لکھا ہے کہ وہ مجسم کلام ہے، وہ کلمت اللہ یعنی وہ خدا کا کلام ہے جس نے جسم لیا ہے، اور ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ، کلام ہی خدا تھا، کلام مجسم ہوا۔ یوحنا کی انجیل 1 باب 1، 2، 3، 4 آیت اور اس کی 14ویں آیت۔ اور ہم جانتے ہیں قرآن شریف کی یہ بھی یہی تعلیم ہے کہ خدا نے سب کچھ اپنے کلام سے کن کہہ کر سارا کچھ خلق کیا، تو کن کے وسیلے سے ہی کن جو ہے وہ خود ہی جسم لے لیا اس نے۔ اس کو بیٹا اس لیے کہا گیا تاکہ وہ انسانی صورت جب اختیار کر کے سب انسانوں کے لیے، سب انسان کیونکہ پاپی ہیں، گناہ گار ہیں، تو سب کے سب جو ہیں وہ ہیل میں جائیں گے، جیسا بائبل میں بتاتی ہے۔ رومیوں کا خط اس کا 5 باب اور اس کی 9 سے 15 آیت تک لکھا ہے، آدم کی وجہ سے گناہ دنیا میں، اور گناہ کی وجہ سے موت آئی، اور یوں موت سب آدمیوں میں پھیل گئی۔ سب کے سب انسان جو ہیں موت کے قبضے میں ہے۔ عبرانیوں کا خط اس کا 2 باب اور اس کی 14، 15، 16 ان 3 آیات میں لکھا ہے کہ جس طرح لڑکے یعنی انسان گوشت اور خون میں شامل تھے، وہ خود بھی ان کی طرح، مسیح خود بھی ان کی طرح گوشت اور خون میں شامل ہو گیا تاکہ اسے جسے موت پر قدرت حاصل تھی یعنی ابلیس کو تباہ کرے۔ ابلیس کو اور کوئی تباہ کر نہیں سکتا تھا جب تک ابلیس کو تباہ نہ کیا جاتا، شیطان کو ڈسٹروائے نہ کیا جاتا، اس کے سر کو کچلا نہ جاتا، جو اس کے ذہن میں پلان تھا کہ ہر آدم کے ہر بچے کو وہ ہیل میں، دوزخ میں لے کر جائے گا، تو اس نے لے جانا تھا۔ اس کو ڈسٹروائے کرنے والا مسیح یسوع ہی تھا، اس لیے شیطان کی جرت نہیں تھی اس کی پیدائش پر اس کو چھو دے، کیونکہ وہ کلمت اللہ ہے، کیونکہ وہ خدا کا کلام ہے، کیونکہ وہ خدا کا روح ہے۔ تو خداوند یسوع مسیح نے کلوری کی صلیب پر اس لیے جان دی تھی تاکہ سب انسانوں کے گناہ کا کفارہ دے دے۔ آپ کے گناہوں کا کفارہ بھی اس نے دیا ہے۔ ہم اس کفارے کا صرف یقین کریں، ایمان لائیں اور اس کے نام کو پکاریں، تو بائبل میں بتاتی ہے کہ اس کا خون ہمیں ساری ناراستی سے، سارے گناہ سے پاک کر دیتا ہے۔ یوحنا کا پہلا خط 1 باب اور اس کی 7، 8، 9 آیت۔ تو یہ مطلب یہ خدا بیٹے کا مطلب ہے نکلا ہوا، خدا میں سے نکلا، یعنی اس کا مطلب یہ ہے، یہ گلاس میں پانی ہے، اگر اس گلاس میں سے میں کپ میں پانی ڈال دوں گا، اس کو میں فریز کر دیتا ہوں، اس کی صورت بدل جائے گی، وہ برف بن جائے گا، لیکن اس کی صورت بدل گئی ہے، لیکن ہے تو وہ بھی پانی۔ تو خدا ہی نے، ہمارا ماننا ایسا ہے بائبل کے مطابق کہ خدا نے انسانی صورت اختیار کی، پھر بھی وہ ہر جگہ پر موجود تھا، جیسا کہ بائبل مقدس میں لکھا ہے 139 زبور
اور اس کی 7 8 9 10 11 آیت، اے خدا میں تیری روح سے بھاگ کر کہاں چلا جاؤں؟ اگر آسمان پر چڑھوں تو وہاں پر بھی موجود ہے، اگر پاتال میں چلا جاؤں تو وہاں پر بھی ہے، سمندر کے نیچے چلا جاؤں تو وہاں پر بھی ہے، اگر اندھیروں سے کہوں کہ وہ مجھے چھپا لیں گے تو وہ بھی تیرے سامنے چانن روشنی بن جائیں گے۔ تو خدا ہر جگہ پر موجود ہے۔ جب اس نے انسانی صورت بیٹے کی شکل اختیار کی تھی تو باپ کی صورت میں وہ ہر جگہ پر موجود تھا، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ خدا نے خود ہی ہمارے کفارے کا، ہماری نجات کا بندوبست کیا ہے۔ یہی تو انجیل ہے۔ انجیل کا لفظی مطلب ہے خوشخبری، یہی تو خوشخبری ہے جی، کہ صرف ایمان لانے سے ہم نجات پا جاتے ہیں بس۔ ہاں جی ڈاکٹر صاحب، پریز گاڈ۔ تھینک یو ویری مچ پاسٹر نعیم، آپ کے لیے بہت بہت شکریہ۔ وقت ہمارا ہو گیا، ہمارے پاس اور بھی سوال ہے اور ہم اب اگلا پروگرام بھی ہم اسی پہ کریں گے۔ میں جی معافی چاہتا ہوں، میں راستے میں ایکسیڈنٹ ہوا تھا جس کی وجہ سے ہم بات کریں گے اس پہ۔ میں بھی ناظرین سے اپنے بات کر لوں پہلے، اور میرے بھائی یہاں پہ ایک خاص طور پہ آکاش سندھو بھی اس بات کے لیے پھر لکھ رہے ہیں اور بار بار یہی لکھ رہے ہیں کہ آپ قرآن کی اسٹڈی کریں، یہی لفظ انہوں نے لکھے ہیں۔ تو ہم بھائی جو ہماری بائبل مقدس ہے وہ ہمیں اگر آپ اس کو پڑھیں گے نا تو کہیں بھی اس بات کے لیے نہیں کہتی کہ ہمیں اور کسی کی چیز کو پڑھنا ہے۔ آپ کی کتاب کہتی ہے، یہاں سے میں پڑھ کے آپ کو سناتا ہوں، اگر آپ پڑھیں سورہ ال عمران میں 3 آیت کو دیکھیں، اور لکھا ہے کہ یہ کتاب ان کتابوں کی تصدیق کرتی ہے جو اس سے پہلے نازل ہوئیں۔ پھر اگر آپ سورہ یونس دیکھیں تو وہاں پہ 10ویں سورہ میں 94 اس کی آیت میں لکھا ہے، نہیں سمجھ آتی تو اہل کتاب کے پاس جاؤ۔ تو آپ کو تو بھائی لکھا گیا ہے، آپ کو تو کہا گیا ہے، ہمیں تو اسی کتاب پہ ایمان لانے کے لیے کہا گیا ہے، اور ہم اس پہ ایمان لا کے پورا ہم اس بات پہ یقین رکھتے ہیں کہ المسیح جس کفارے کے لیے آئے وہ کفارہ پورا کر کے وہ ہمارے لیے اس دروازہ کو کھول کے اب ہمارا انتظار کر رہے ہیں کہ ہم بھی اس کے پاس آ جائیں۔ اور انہوں نے خود فرمایا، اور آپ بھی پوری دنیا کے مسلمان بھائی بھی، مسیحی بھائی بھی اس بات پہ ایمان رکھتے ہیں کہ المسیح نے ہی دوبارہ آنا ہے۔ اور ہم نے پچھلے پروگرام کیے، اگر آپ ہمارے پروگرام 217 18 19 20 دیکھیں جو پچھلے ہیں، ہماری ویب سائٹ پہ جائیں، زندگی ٹی وی پہ آپ کو پروگرام ملیں گے، ایمان کا سفر پیج پہ جائیں، اس کو لائک کریں، اس پہ وہ پروگرام ملیں گے آپ کو۔ آپ اس میں دیکھیں گے کہ یہ ساری باتیں ہم نے وہاں پہ ایکسپلین کی، بیان کی ہیں، اور آپ ان سارے باتوں کو ضرور غور سے دیکھیں، غور سے اسٹڈی کریں، اور اس آیت کو آپ کے جو قرآن شریف میں سورہ یونس کو ہے اس کو پھر سے آپ پڑھیں، بار بار پڑھیں، اس کی تشریح کروائیں کہ یہ کیا کہتی ہے 10ویں جو سورہ ہے اور 94 اس کی آیت میں، کہ نہیں سمجھ آتی تو اہل کتاب کے پاس جاؤ، آؤ ہمارے پاس میرے بھائی، ہم آپ کو بتائیں گے، ہم آپ کو سمجھائیں گے، اور پھر یہ کتاب آپ کو سمجھائے گی، کیونکہ اس میں خدا کا روح کام کرتا ہے، خدا کے روح کی ہدایت سے یہ کتاب لکھی گئی، اور خدا نے یہ اسی لیے لکھوا دی کہ میں اور آپ ہمیشہ کی زندگی تک پہنچ جائیں۔ آپ کے لیے ہمیشہ کی زندگی کا دروازہ المسیح نے کھول دیا ہے، آپ کو دعوت دیتا ہے مسیح، آپ آئیں اور اس ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہو جائیں جو اس نے سب کے لیے رکھی ہے۔ وہ کسی ایک نسل کے لیے، ایک رنگ کے لیے، ایک مذہب کے لیے نہیں آیا، وہ تو سب کے لیے آیا، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے، جو کوئی بھی، آپ بھی ایمان لائیں گے تو آپ بھی ہمیشہ کی زندگی پا جائیں گے۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، خداوند آپ کو برکت دے، اور خداوند آپ کی مدد اور رہنمائی کرے، آمین۔